मुबस्मिलन व मुहम्दिलन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा अम्मा बाद। मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, शव्वालुल मुकर्रम इख्तिताम पजीर होने को है और आज 17 अप्रैल 2026 जुमअतुल मुबारक का अजीम दिन है। मैं आपकी खिदमत में अगले महीने ज़ुल्क़ाद की तैयारी के हवाले से चंद बातें अर्ज़ करने लगा हूँ। जिस महीने को ज़ुल्क़ादा कहा जाता है, ये अय्याम हज के महीनों की इब्तिदा है। ज़ुल्क़ाद मुकम्मल, फिर ज़ुल्हिज्ज है, उसके बाद मुहर्रम का एहतराम अपनी जगह। ये जो हज के महीने हैं, इन महीनों में सफ़र हज अमूमन स्टार्ट हो जाता है। कल से 18 अप्रैल से सऊदीया में हज की फ़्लाइटें शुरू होने को हैं। तो हज की तैयारी के बारे में चंद मालूमात मैं आपकी खिदमत में रखता हूँ, वरना हज के लिए मुस्तकिल तरबियती कोर्स चल रहे हैं। हाजी को भी सीखनी चाहिए हज की तरबियत, उम्रे वालों को भी सीखना चाहिए, और उसके अलावा हर मुसलमान को भी इस बारे में मालूमात होने चाहिए। वरना हमारे हालात ये हैं कि इतना भी पता नहीं होता कि हज कैसे किया जाए, उम्रे की इब्तिदा कहाँ पे है, उम्रे की इंतहा कहाँ पे है, इस बारे में लोगों को कुछ मालूम नहीं होता। मैंने मैट्रिक लेवल के एक स्टूडेंट से गुफ्तगू के दौरान वैसे ही पूछा, मैंने कहा बेटा गार हिरा कहाँ है? कहते उस्ताद जी मदीना तैयबा में बहुत बड़ी गार का नाम है। मैंने कहा बेटा गार हिरा मक्का मुकरमा में, और जहाँ पर कुरान करीम की पहली आयत नाजिल हुई थी। इतनी मालूमात तो हर मुसलमान को होनी चाहिए कि जी मक्का मुकरमा से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही की इब्तिदा हुई है। तो इसीलिए हज क्लासेस में शिरकत फरमाएं आप हजरात भी, और आपके अलावा जो खुसूसन हज पर जा रहे हैं। हमारे यहाँ डेरा इस्माइल खान में जामे मस्जिद सिद्दीक़ अकबर एलिमेंट्री कॉलेज में हमारे मखदूम, हमारे उस्ताद हज़रत मौलाना ग़ुलाम फ़रीद साहब, अल्लाह पाक उनको जज़ा खैर अता फरमाए, वो मुस्तकिल हर इतवार को 9 बजे से दिन 12 बजे तक मुकम्मल हज की तैयारी कराते हैं। आज मैंने भी एक जगह हज की तैयारी के सिलसिले में वहाँ गुफ्तगू के लिए जाना है। बहरहाल ये चंद बातें मैं आपको समझाने लगा हूँ। देखो, हज जो है ये मुसलमान पर, साहिब इस्तिताअत पर ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज़ है। अब हज के लिए साहिब इस्तिताअत कौन है, किसके ऊपर हज फ़र्ज़ है, कितनी इस्तिताअत होनी चाहिए, इसके लिए 3 शराइत हमारे हज़रात ने लिखी हैं। शरीयत ने 3 शर्तें बताई हैं। अगर ये 3 शर्तें किसी मुसलमान के अंदर मौजूद हैं तो उस पर हज फ़र्ज़ है, उसको हज करना चाहिए। बाकी बाद के मामलात हैं वो बाद में देखे जाएंगे। ये हर बंदा अपने गिरबान में मुंह डाले और ख़ुद देखे कि क्या इन 3 शराइत पर मैं उतरता हूँ पूरा या नहीं उतरता। सबसे पहली शर्त कि इस शख्स के पास मक्का मुकरमा आने और जाने का खर्च मौजूद हो। ये वहाँ जाए और वहाँ से आए, इसके पास ये खर्च मौजूद हो। याद रखें, इसमें मदीना तैयबा जाना शामिल नहीं है। मदीना तैयबा हज से ताल्लुक़ नहीं रखता, बल्कि वो हज से भी गोया एक अकीदत के लिहाज से बड़ा नज़रिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सलामी के लिए हाज़िरी का है। वो इससे अलग है। हज का ताल्लुक़ मक्का से है, हज का ताल्लुक़ मदीना से नहीं है। मदीना मुनव्वरा का ताल्लुक़ रसूलुल्लाह की सलामी और रसूलुल्लाह के दरबार में हाज़िरी के लिए होता है। मक्का मुकरमा आने जाने का खर्च मौजूद हो, जिसमें आप टिकट ले लें, वीज़ा ले लें, वहाँ का खर्च ले लें। दूसरा, जितने दिन ये वहाँ रहे, अगर इसके ज़िम्मे किसी का खर्च है, इसकी बीवी है, इसके बच्चे हैं, जो इसके माताहत हैं, ये सीनियर है, वो जूनियर हैं, जिनका ये खर्च चलाता है, इतने दिन इनका पीछे खर्च भी चलता रहे। यानी ये जाए, कमाने वाला यही था, पीछे है ही कुछ नहीं तो नहीं। दूसरी शर्त यह है कि पीछे घर वालों के पास भी कुछ रहे उतने दिनों तक का। ये नहीं है कि हर बच्ची और बच्चे के लिए एक एक प्लॉट भी खरीद के जाए और ये भी रखना है और वो भी रखना है, नहीं, उतने दिनों का ज़्यादा खर्च रखे। तीसरा शर्त की तीसरी तरतीब है कि आने जाने का रास्ता पुरअमन हो। हम पुराने ज़माने में कहते थे, आजकल तो रास्ते पुरअमन है। ईरान इसराइल की जंग में ये चीज़ मुतासर हो गई है। बहरहाल अल्लाह ताला आफियत का मामला फरमाए।
آنے جانے کا راستہ پرامن اور بندہ آسانی سے ٹریول کر سکے، تو یہ 3 شرطیں ہیں۔ اگر یہ 3 شرائط کسی آدمی پر پوری ہیں اور اس نے حج نہیں کیا تو اس پہ حج ایسے فرض ہے جیسے نماز فرض، اس کو حج کرنا چاہیے۔ حج میں سستی کوئی قابل قبول نہیں ہے۔ لوگ حج میں سستیاں کر لیتے ہیں، اگلے سال کر لیں گے، اگلے سال کر لیں گے، اس سے اگلے سال کر لیں گے۔ بھئی حج ابھی سے تو میرے اوپر فرض ہو گیا، بعد میں کر لینا کسے کہتے ہیں؟ بعد میں کرنے سے پہلے تم مر گئے، یاد رکھنا حج بدل تمہارے مرنے کے بعد کرایا جائے گا۔ پھر تمہارے ورثاء حج بدل کرانے کی استطاعت رکھیں گے؟ کون تمہارے پیسے بھرے گا کہ جو حج بدل کرے؟ حج بدل تمہاری طرف سے نہ ہوا، آپ چلے گئے تو قبر میں عذاب بھگتنے گئے۔ یہ نہیں ابھی اللہ معاف کرے سی چاہ، اللہ پاک سب کچھ چاہے معاف کر دے، لیکن رب کا کوئی قانون بھی تو ہے نا۔ آپ اذان کی نماز، اذان کے بعد مسجد نہ جائیں اور کہیں اللہ معاف کرے گا، کیسی بات ہے؟ اتنی معافی کی امید آپ اپنے سینئر سے رکھ لیں، جی میں نے نوکری جوائن کر لی ہے، میں دفتر نہیں آؤں گا، آپ کے دل میں نرمی آئے گی، آپ مجھے تنخواہ دے دیں گے۔ کب تک برداشت کرے گا اگلا آپ کا؟ تو یہ شیطانی نظریہ، یہ نہیں رکھنا چاہیے۔ حج جیسے فرض و بندہ وہ ترتیب بنا لے۔ اچھا، اگلی بات، اگر کوئی بندہ حج فرض ہونے کے بعد حج نہیں کرتا، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ مجھے اس امتی کی کوئی پرواہ نہیں ہے، چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا عیسائی ہو کر مرے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت وعید، سخت الفاظ ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ اس سے زیادہ غصے والے الفاظ اور کیا ہو سکتے ہیں کہ پھر مجھے اس نبی امتی کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ حالانکہ ہماری پوری زندگی اس امید پہ گزرتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہماری پرواہ فرمائیں گے اور قیامت میں ہمارے گناہوں کی سفارش فرمائیں گے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شافی محشر ہے، ساقی و کوثر ہے، یعنی کوثر کا جام ہم حضور کے ہاتھ سے پئیں گے، کیونکہ جو حوض کوثر سے حضور کے ہاتھ سے پانی پی لے گا اس کو جنت جانے تک پیاس نہیں لگے گی، چاہے 50,000 سال کا دن ہی گزر جائے۔ اور نبی پاک شافی محشر ہے، یعنی قیامت میں سفارش فرمائیں گے، تو سفارش امتی کی ہوگی۔ ہو سکتا ہے اعمال سے جنت نہ جاؤں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے چلا جائے بندہ، تو سفارش بہت بڑی چیز ہے۔ تو جو بندہ اپنے نبی کی سفارش کی امید پہ زندگی گزارے اور وہ نبی اس کے لیے فرما دے کہ تیرے اوپر حج فرض ہے اور تو نہیں کر رہا، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، چاہے تو یہودی ہو کر مر یا عیسائی ہو کر مر، یہ سفارش کی امید رکھے گا، اسے سفارش کی امید ملے گی۔ ہمارے یہاں ایک غلطی مشہور ہے کہ پہلے شادی ہو جائے پھر حج کریں گے۔ شادی سے حج کا تعلق، حج سے شادی کا تعلق نہیں ہے۔ حج سے تعلق ان 3 شرطوں کا ہے جو میں بتا چکا ہوں۔ آنے جانے کا خرچ ہو، جتنے دن وہاں ہو اتنے دن گھر والے کھاتے رہیں اور راستہ پرامن ہو، بس۔ اس کے ساتھ شادی کا تعلق نہیں ہے، نوکری کا تعلق نہیں ہے، بس بالغ مسلمان ہے، اس کے اوپر لازم ہے آپ حج کریں۔ مرد کو تو محرم کی ضرورت ہی نہیں ہے، محرم کے بغیر حج کر لے گا۔ ہاں خاتون کا مسئلہ ہوگا تو وہاں ہم کہیں گے کہ چلو اس کے لیے کوئی محرم کی معاملات کو دیکھیں، اس کے لیے کوئی محرم کی تلاش کریں، جو مرد اس کا محرم ہو وہ اس کے ساتھ جائے، ورنہ تو کیا ہو جائے گا؟ اللہ معاف فرمائے، بندے نے یوں ٹال مٹول کرتا فلاں وقت کروں گا، فلاں وقت کروں گا، ایکسیڈنٹ ہو گیا اور انسان چلنے پھرنے سے فارغ ہو گیا، اب خود بھی حج کریں گے اور ساتھ ویل چیئر چلانے والے کا بھی خرچہ برداشت کرنا پڑے گا۔ حج جوانی کا ہے، حج بیماری کا نہیں ہے، حج بڑھاپے کا نہیں ہے۔ اور میں نے بہت سے لوگوں کو اس غلطی میں مبتلا دیکھا ہے کہ خود مالدار ہوتے ہیں، ان پہ حج فرض ہوتا ہے، اور کیا کہتے ہیں میں نے حج اسی لیے نہیں کرنا کہ پہلے امی یا ابا کرے گا، کیونکہ انہوں نے تو حج نہیں کیا، میں کس منہ سے کروں؟ بھئی تیری امی ابے پہ حج فرض ہے تو وہ تو کریں گے، نہیں فرض تو انہوں نے نہیں جانا، تم نے جانا ہے۔ کہتے نہیں پہلے ابا کرے سے، تو ٹھیک ہے ابا کو بھی بھیج دیں، خود بھی چلے جائیں۔ نہیں اتنی فرصت نہیں ہے تو پھر آپ کے اوپر وسعت ہے تو آپ کے اوپر حج فرض ہے، آپ جائیں۔ اچھا، بعض اوقات خاوند بیوی دونوں پہ حج فرض ہوتا ہے، وہ بیوی کو ساتھ لے کر نہیں جاتا، کیوں؟ میری امی نے تو حج نہیں کیا، میں تو پہلے ماں کے ساتھ کروں گا۔ بھئی امی کے ساتھ آپ کے ابا نے حج کرنا ہے، آپ نے اپنی اہلیہ کے ساتھ حج کرنا ہے، بیوی کو شوہر لے کے جائے۔ بھئی میں تو امی کے ساتھ جاؤں گا، تو ٹھیک ہے امی کو بھی لے جائیں، بیوی کو بھی لے جائیں۔ یہ غلط نظریات ہمارے ہاں رائج ہیں کہ جی پہلے امی حج کرے گی، پہلے میرے ساتھ امی سفر کرے گی۔ بھئی امی کی ذمہ داری ابا کی ہے، آپ کی تو نہیں ہے۔ ہاں ابا جی نہیں ہے تو آپ امی جی کو بھی ساتھ لے جائیں، لیکن آپ کی ذمہ جو آپ کی بیوی، آپ اس کو نہیں دیکھیں گے۔ یہ کچھ ایسے غلط نظریات پڑے ہوئے بھائیوں پہ۔ ایک بھائی ہے وہ مالدار ہے، اس پہ حج فرض ہے، بڑے بھائی نے حج نہیں کیا، میں نہیں کرتا، آؤ لو جی
भाई बड़े भाई के पास इतना माल है ही नहीं, वो तो तेरे पास है। यूं नहीं कहते कि बड़े भाई ने प्लॉट नहीं लिया मैं नहीं लेता, प्लॉट लेने की बारी आए तो पहले ये लेगा। भाई बड़े भाई के पास आईफोन 17 प्रो मैक्स नहीं है, मैं क्यों लूं? नहीं, वो मैं लूंगा। भाई फलां के पास फलां लैपटॉप नहीं है, वो मैं लूंगा। वो अपने लिए खुद को पेश करने पे तैयार है, उसके लिए ना अम्मी नजर आती है, ना अब्बा नजर आता है, ना कोई और नजर आता है, ना बड़ा भाई नजर आता है, उसके लिए सब कुछ ठीक है। और जहां हज की बारी आए, इबादत की बारी आए, अल्लाह रसूल को राजी करने का मामला आए, वहां पे कभी अम्मा की बात आ जाती है, कभी अब्बा की बात आ जाती है, कभी बड़ी भाई की बात आ जाती है। ये गलत है भाइयों। जिस पर फर्ज है वही करेगा। अगले नाराज होते हैं तो उन्हें होने दें, आपके पास फुर्सत हो तो उन्हें हज करा दे, नहीं है तो फिर अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। ये तो वही बात हो गई कि भाई मेरी तो नमाज के मामलात में फर्जियत आ गई है, लेकिन अब्बा जी नमाज नहीं पढ़ते, लिहाजा पहले अब्बा को पढ़नी चाहिए फिर मैं नमाज शुरू करूंगा। तो हर किसी के अपना मामला है भाई, हर किसी ने अल्लाह को खुद जवाब देना है। यहाँ हमारे एक बुजुर्ग थे, वो सराकी में एक बड़ा जबरदस्त जुमला कहते थे कल्ली कबर आवनी है, कबर इच न प्यू नाल वेना, न मां वेना, न जाल वेना। ये बड़ा प्यारा लफ्ज था उन्होंने कहा अकेली कबर आनी है ना, वहां अम्मी अब्बा और बेगम तो साथ नहीं है, बच्चे साथ नहीं है, तो जहां कबर में तुमने अकेला जवाब देना है तो ये इबादत का मामला है, यहां भी अकेला आपने खुद को देखना। अच्छा, हज में मजमा साथ ले जाने का ताल्लुक तो नहीं होता। हज की तो 2 चादरें हैं कफन की तरह, आपने वो 2 चादरें अपने पास रख ली हैं। हज की उन चादरों में कोई जेब भी नहीं है, आप उसको सी भी नहीं सकते, सिलाई भी नहीं कर सकते, वो तो अनसिली चादरें हैं, उसमें कोई जेब भी नहीं है, जैसे कफन में जेब नहीं है। ये इशारा होता है कि खाली हाथ आए हो, खाली हाथ जाना है। दुनिया में माल जमा हो रहा है लेकिन हज नसीब हो रहा है उस पर नहीं करते। अल्लाह माफ फरमाए, ये अल्लाह की तरफ से नाराजगी होती है। मैं लोगों को जानता हूं, अब मैं नाम नहीं लेता लेकिन आपको बताता हूं, स्विट्जरलैंड और इंग्लैंड के चक्कर और विजिट और आना जाना और बेहतरीन जबरदस्त चल रहा होता है। हज की बात करें, अल्लाह तौफीक देगा तो जाएगा, उठा तो शैतान तौफीक देती है, उसके लिए कोई तरह मसला नहीं है, उधर खुद जाने पर तैयार बैठे हुए, इधर अल्लाह तौफीक देगा। भाई तौफीक यही है कि तेरे ऊपर हज फर्ज हो गया, ये अल्लाह ने दे दी है, आगे तो आप खुद करेंगे ना, अगला काम तो आपका है। ये तो वही है भाई, खाना सामने आ गया है, रोटी सालन मौजूद है, कहेंगे अल्लाह तौफीक देगा तो निवाला तोड़ूंगा, रब ने तौफीक दी है, तेरे सामने खाना पक के आ गया, अगला काम आपका है। तो ये शैतान की हथकंडे हैं, इनसे बचें। अच्छा, एक जुमला और आपको, कभी कभी हज फर्ज होता है और इतनी वुसअत भी होती है कि खुद भी जा सकते हैं और माँ बाप को भेज सकते हैं, इकट्ठे नहीं जाते, पहले अब्बा को भेजेंगे, पहले अब्बा जाएगा। मैंने कई ऐसे बुजुर्गों को, बूढ़ों को और बूढ़ियों को तकलीफ में देखा है हज और उम्रे में, जिनकी औलाद ने खर्च भर के अपने माँ बाप को भेज दिया और साथ कोई खिदमत वाला नहीं भेजा या खुद नहीं गए। उस बूढ़े बुजुर्ग से अपनी बीवी की व्हील चेयर भी नहीं चलती, अब आप बताएं कौन चलाएगा? उससे तवाफ भी नहीं होता, सफा मरवा की साई भी नहीं होती, उसे अपना होटल तलाश करने में मुश्किल हो रही है। वहां पहले अब्बा को भेजेंगे, भाई अब्बा को भेजें, आपको अल्लाह जज़ा खैर दे, आप इतनी मेहनत कर रहे हैं तो साथ खुद भी चले जाए ना। मैं ऐसे कई वाकयात आपको सुना सकता हूं जहां ऐसे ऐसे बुजुर्ग बूढ़े हमें मिले जिनके पास होटल का कोई अता पता नहीं है और बड़ी मुश्किल से ग्रुपों में, व्हाट्सएप में इधर उधर काल वाल डाल के, उससे इलाका पूछ के, सुबह से शाम हो गई, उनका ग्रुप मिला और वहां जाके पहुंचाया तो पता है ग्रुप के लोगों ने क्या कहा? ये मेरा आंखों देखा वाकया। मुझे ग्रुप के लोग कहने लगे, ए मुसीबत को भला ऐसे की चीज पावड़ आ गए, इस मुसीबत को हमारी गर्दन में आप फिर डालने आ गए। इनका क्या हुआ? कहते इसके बेटों के पास पैसे हैं, उनने इसको हमारे गले में डाल दिया कि अब्बे को साथ हज पे ले जाएं, अब हम क्या करें? वो खुद आता ना, हम इसकी व्हील चेयर चला चला के थक गए, इसलिए आपने व्हील चेयर वहां ठहराई और हम खिसक गए पतली गली से। वो खुद छोड़ के गए थे, बेसारी की चीज जान छूटे, और हम उस बेचारे का ग्रुप ढूंढते फिर रहे हैं, सही को अपने इलाके आना कुल पूछाओ। तो ये कितनी बड़ी गलती है। मैं तभी कहता हूं हज जवानी का है, बुढ़ापे में फिर खिदमत चाहिए, बुढ़ापे में फिर 10 काम और चाहिए। जवानी में हज अल्लाह अता फरमाए, फिर देखें हज कैसे कैसे। हज तो लोग आजकल गाड़ियों में करते हैं, बहुत आसान है, सवारियों में करते हैं। हज पैदल होता है। आपको पता है मैं हजरत हुसैन के बारे में लिख चुका हूं अपनी तफसीली किताब में कि 25 हज हैं इमाम हुसैन के और 25 के 25 पैदल।
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کزن ہیں، چچا کے بیٹے ہیں، اور اس دھرتی پہ قرآن کریم کی تفسیر کے ماہر شخص ہیں۔ فرماتے ہیں وفات کے وقت کہ مجھے اپنے کسی نیکی پر کوئی افسوس نہیں ہے، میں نے الحمدللہ بہترین معجبین دل نشین حسین عبادت کی زندگی گزاری ہے، لیکن مجھے ایک چیز پر افسوس ہے کہ جتنے حج میں نے سواری پہ کیے ہیں میں پیدل کر لیتا، کیونکہ حدیث پاک کے مطابق پیدل حج کرنے والے کو ایک قدم پہ 7 کروڑ نیکی ملتی ہے۔ 70 لاکھ نیکی ہے ہر سواری کے قدم پر، سواری میں تو 70 لاکھ ہے۔ الف حسنۃ من حرم، 7 کروڑ نیکی کی پوری، میں آپ کو کیلکولیشن بتا رہا ہوں، یہ ایک قدم پہ، حرم سے عرفات، عرفات سے باقی حرم، بس یہی ہے۔ یہ پیدل ہو جائے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ایک طرف سے تو آج کل گاڑیاں پہنچا کے جاتی ہیں، دوسری طرف سے کل ملا کے بھی چلیں تو 20 کلومیٹر ہے، 25 ہے، اور وہ بھی 4-5 دن میں آپ چل رہے ہیں وقفے وقفے سے، روز 3 سے 4-5 کلومیٹر چلنا، کیا چلنا ہے؟ اس ایک حج کے اوپر ایک ایک قدم پہ 7 کروڑ نیکی مل جائے، اس سے زیادہ اور نیکی کیا چاہیے؟ یہ حج جوانی کا۔ تو ہم نے بزرگوں کو بھیج دیا ہے، خود ساتھ خادم نہیں بھیجا، یا خود بوڑھے ہو کے جا رہے ہیں، اللہ معاف فرمائے ویل چیئر پہ جا رہے ہیں، تو مجھے بتائیں پھر تو دوسروں کو بھی تکلیف میں ڈالنے والی بات ہے۔ تو اسی لیے میں نے حج کی یہ چند باتیں آپ کی خدمت میں کی ہیں کہ اگر اللہ نے توفیق دی ہے تو بر وقت کر لیں۔ اللہ رب العزت آپ کو اور ہمیں صراط مستقیم عطا فرمائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ تعالی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔